इस वक्त मैं इमरान खान साहब के साथ मौजूद हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब में सलमान हैदर, आपको बहुत शुक्रिया ये प्रोग्राम देख रहे हैं। आर्मी यौम नस्वा है जी, 8 मार्च। हाँ, आप लोग तो खैर औरत मार्च के नाम से उसको जानते हुए, और 2 हफ्ते का वक्त रह गया है। और पिछली यादें अगर ताज़ा करेंगे तो इस वीडियो को बनाने का मकसद ये है कि पिछला साल और उससे पिछला साल इस औरत मार्च और आलमी यौम नस्वा के हवाले से इतने गलत पैराए के अंदर पाकिस्तान के अंदर लिया गया। इस मार्च के जो शुरका थे उनकी जानिब से, इस मार्च की जो इंतज़ामिया थी उनकी जानिब से, रह गए तो 2 नाम रह गए थे जी। एक खलील रहमान कमर साहब की गालियाँ और दूसरी मारवी सरमद साहबा की बद्दुआएँ, और सारे का सारा औरत मार्च इसके अंदर गर्क हो गया था। मैं खुद भी इस औरत मार्च के अंदर था, और अब ये मनाजिर भी देख रहे होंगे कि मैं उधर औरत मार्च को इन लोगों के बीच के अंदर मौजूद था। मैंने स्लोगन्स भी देखे थे, और स्लोगन्स में बहुत हद तक अब केयर आ चुकी थी, और आदम बेजार और बेमुंह जिस तरफ रुख किया, इस तरह के स्लोगन्स पिछले साल नहीं थे, मगर बहरहाल इतने थे कि जो पाकिस्तानी मुआशरे के अंदर जिनको एब्जॉल्व करना थोड़ा मुश्किल काम था। पिछले वाला साल जो था 8 मार्च, जब मैं प्रेस क्लब के बाहर इन लोगों के साथ मौजूद था, इस औरत मार्च के इंतज़ामिया वगैरह के साथ मौजूद था, लोगों से भी गुफ्तगू कर रहा था, तो उसमें मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, मेरे कपड़े मेरी मर्ज़ी, मैं खाना बनाऊं, अच्छा बिस्तर गर्म कर लो तुम, मैं बिस्तर गर्म कर लूँगी तुम खाना गर्म कर लो, लाइक इस तरह की ऐसी चीज़ें थी कि जो हम अपनी औलाद के साथ इस माशरे के अंदर शेयर ही नहीं कर सकते। और अचानक ऐसा हम सबको लगा इन 2 सालों में, स्पेशली लिबर्टी वाले जो औरत मार्च हुआ था पिछले से पिछले साल 2019 के अंदर, और 2020 वाले जो माल रोड के साथ अटैच है प्रेस क्लब, उधर जो हुआ था, कि ऐसा लगा कि कोई एक आफत आ गई है, कोई बला आ गई है दुनिया के अंदर ऐसी कि पाकिस्तान की मुआशरे के अंदर जिससे मुतल्लिक कभी किसी ने जिक्र भी नहीं किया, कुछ ऐसे इश्यूज और ऐसी बातें जो हमारे मुआशरे की खूबसूरती थी उनको भी सामने लेके जाया गया। चाहे इसके कि मुझे भी बहुत बुरा भला कहा गया कि आपने ये आवाज़ क्यों बुलंद की और आपने क्यों इस तरह की बात की। बहरहाल मैं औरत मार्च के हक़ में हूँ, और इस बार भी हूँ। आलमी यौम नस्वा 1909 में अमेरिका में पहली बार मनाया गया था, जो ख़वातीन जो वर्कर्स थी ना, उन्होंने ना सिर्फ अपनी वेजेस से मुतल्लिक बात की थी, और अपनी जो ड्यूटी टाइमिंग्स थी ना उससे मुतल्लिक आवाज़ बुलंद की थी। फिर ये तहरीक चलती रही। फिर अक़वाम मुत्तहिदा का फोरम आया, और 1977 में अक़वाम मुत्तहिदा ने प्रॉपर वे में 8 मार्च को यौम नस्वा ख़वातीन के दिन के हवाले से इस दिन को चूज़ कर लिया था। इतनी सी इसकी हिस्ट्री है। लेकिन इसको फिर औरत मार्च की शक्ल दे दी गई, ये पाकिस्तान में हुआ। इसमें मेरा जिस्म मेरी मर्जी की शक्ल देखी गई, ये सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के अंदर हुआ। पूरी दुनिया में ये दिन मनाया जाता है औरतों के हकूक के हवाले से, मगर पाकिस्तान में ये कहा गया कि खाना तुम गर्म कर लो, बिस्तर मैं गर्म करूंगी। ये पाकिस्तान जिसमें कहा गया कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी। ये पाकिस्तान था जिसमें ये तमाम गंदे नारे, क्योंकि मैं चाहता ही नहीं हूं कि अपनी वीडियोस के अंदर उन अल्फाज का इस्तेमाल करूं जिसके अंदर वल्गैरिटी आए या बच्चे देखें तो उनको तकलीफ हो। मैं नहीं चाहूँगा। तो इतना को बदनुमा दाग बना दिया गया यौम नस्वा को पाकिस्तान की मॉडरेट सोसाइटी ने कि बड़ी तकलीफ हुई। इस वीडियो को बनाने का जो मकसद था ना, मैं इस बार भी वो करेक्टर्स बीच के अंदर आएंगे, 2 हफ्तों का वक्त रह गया है, लेकिन ऑफिशियली तौर पर 3 स्लोगन्स के साथ इस यौम नस्वा को मनाने की बात की गई है, और इसके बाकायदा पम्फलेट्स बन चुके हैं। ट्विटर अकाउंट पे ट्रेंड इस बारी फिर चलने शुरू हो गए हैं, और आने वाले वक्त में इसकी बद से बदतरीन से घटिया शक्ल इसकी बन के सामने आ जाएगी, क्योंकि फिर जिद के अंदर जो है ना ये मामला इतना बदतरीन हो जाना है। मैं वो 3 पॉइंट्स आपसे शेयर करना चाहता हूँ। अगर इन 3 पॉइंट तक ही रहे ना तो ये औरत मार्च, ये आलमी यौम नस्वा, इससे बड़ा कमाल होगा। करेक्टर इसके अंदर खलील रहमान कमर नाम का ना हो, इसमें मारवी सरमद जैसी आदम बेजार खातून ना हो, तो ये औरत मार्च से बड़ी कोई चीज़ ही नहीं है जी। दुनिया का कोई शायद ऐसा मर्द हो जो इसकी पुष्पनाई ना करे या इसके लिए आवाज़ बुलंद ना करे। जी पहले जी जो स्लोगन दिया गया है वो दिया गया है औरत मार्च को ना कोरोना के खिलाफ जो खिदमत देने वाली जो ख़वातीन हैं, डॉक्टर्स हो गई, नर्सेज हो गई, पैरामेडिकल स्टाफ हो गई, उनके हवाले से इसका स्लोगन दिया गया है।
اور سوشل میڈیا پہ باقاعدہ طور پر اس کی کمپین آفیشیل ان کے انسٹاگرام اور ٹویٹر اکاؤنٹ کے ساتھ یہ پکچر سامنے دے دی گئی ہیں، جس میں خواتین کے لیے کام کرنے والی تنظیمیں اس موضوع کے تحت سڑک پہ نکلیں گی، سول سوسائٹی اس موضوع کے ساتھ سڑک پہ نکلے گی، اگر ایسا ہی ہو تو ٹھیک ہے۔ عورت مارچ میں یہ چیز بتائی گئی کہ کتنی ڈاکٹرز ایسی ہیں، کتنی پیرامیڈیکل سٹاف ایسا ہے، کتنی نرسز ایسی ہیں جنہوں نے اپنے گھروں کی فکر نہیں کی، اپنی اولادوں کو گلے نہیں لگایا، اپنے گھر کو انٹرٹین نہیں کیا، انہوں نے صرف مریضوں کے لیے جنگی بنیادوں پر کام کیا۔ ان عورتوں کو سلام پیش کیا جائے گا اس 9 مارچ میں، اگر ایسا ہی ہوا تو، کوئی گھٹیا ذہنیت بیچ میں نہ آئی تو، تب ایک پوائنٹ۔ دوسرا پوائنٹ ہے جی جبری گمشدگیوں کے حوالے سے جو پریشان خواتین ہیں نا، اسپیشلی بلوچستان کی، ان کے نام سے اس دن کو منسوب کیا جا رہا ہے۔ اوکے فائن بائی می، کہ وہ خواتین جنہوں نے تکلیف سہی ہے اپنے والد کے حوالے سے کہ جو گمشدہ ہیں، جو اپنے بھائی کے حوالے سے جو گمشدہ ہیں، جو اپنے بیٹے جو گمشدہ ہیں، ان کے حوالے سے ان کی اذیت کو لے کے اس دن کو منایا گیا، لیکن اس میں پولیٹیکل عنصر آ سکتا ہے، پولیٹیکل عنصر ڈومیسٹک نہیں باہر کا بھی آ سکتا ہے۔ ایسے موقع پر ایک دھرنا اسلام آباد میں ہوا تھا، جس کو وزیر اعظم کی درخواست پر شیریں مزاری صاحب اس دھرنے کے اندر گئی تھی، جس کو سمیٹ لیا گیا، اور اگلے ایک ہفتے کے اندر وزیر اعظم کی دھرنے کے شرکاء اور خواتین سے ملاقات بھی ہے۔ تو ان سب چیزوں کا دھیان کرنا ہوگا، ٹھیک ہے۔ پھر بتا رہا ہوں، ذہنی دہشت گردی ہو سکتی ہے، اپروچ وائز دہشت گردی ہو سکتی ہے، دس از ناٹ دا اینڈ، دس از اسٹارٹ فرام لاسٹ 2 ایئرز۔ میں نے دیکھ لیا ہے کہ پاکستانی سوسائٹی پر، مسلم سوسائٹی پر کیسے حملہ آور ہوا گیا، کیسے مذہب کے اوپر گفتگو کی کرائی گئی ہے، جان بوجھ کر عقیدوں پر گفتگو کرائی گئی ہے، جان بوجھ کر حدیث اور آیات کے ترجمے کو اور تفسیروں کو غلط کیا گیا ہے۔ یہ ظلم ہوا اسی پاکستان کے اندر، یہ ظلم ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، تیسری ہے عورت کی صحت کے حوالے سے مسائل کو اجاگر کیا جائے گا اس سال۔ یہ سلوگن آفیشلی ہے، ٹھیک ہے، جس میں پوسٹرز بھی جاری کر دیے گئے ہیں سوشل میڈیا پہ کہ عورت کی صحت کو کیا مسائل درپیش ہے، بچیوں کی صحت کو کیا مسائل درپیش ہے، ذہنی صحت کیسے بہتر کی جا سکتی ہے، گھر کے ماحول کو کیسے بہتر کیا جا سکتا ہے، بھائیوں کے بہنوں کے حوالے سے کنڈکٹ کو کیسے بہتر کیا جا سکتا ہے، والد کی بیٹیوں کے کنڈکٹ کے حوالے سے کیسے بہتر کیا جا سکتا ہے، خاندان کے دیگر افراد کا، اولاد کی ماں کے ساتھ کنڈکٹ کو کیسے بہتر کیا جا سکتا ہے۔ اگر یہ 3 آئیڈیل سلوگن ہوں تو دراصل عالمی یوم نسواں جو 8 مارچ کو منایا جاتا ہے، اس کا مقصد پورا ہوگا۔ اس کے علاوہ جو کچھ بھی ہوگا وہ شیطانیت پہ ہی مبنی ہوگا۔ تو میں نے اور آپ نے نہ صرف اس کا پہرا دینا بلکہ دھیان بھی کرنا ہے کہ عالمی یوم نسواں یعنی عورت مارچ اس بار میرا جسم میری مرضی کا سلوگن نہیں ہے، آفیشلی طور پر نہیں ہے۔ کھانا کون گرم کرے گا، بستر کون گرم کرے گا، آفیشلی طور پہ نہیں ہے۔ میں کیسے بیٹھوں تمہیں کیا، یہ آفیشلی طور پہ نہیں ہے۔ جو یہ کرے گا وہ دراصل اس کے نام پر پاکستان کے معاشرے کو پراگندہ، زہریلا اور بدترین فارم میں لانے کی کوشش کرے گا۔ اگر ہم اس سے ایگری ہیں تو پلیز اس ویڈیو کو فارورڈ کیجیے، پہلی بار چینل دیکھیں اس کو سبسکرائب کر لیں، گھنٹی بجا دیں، مجھے بہت خوشی ہوگی، اور کمنٹس میں آگاہ کیجیے گا تو میں رسپونڈ بھی کروں گا۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے۔